कुछ जमात के लोग, कुछ फिरके ऐसे भी हैं जो कहते हैं नौज़ बिल्लाह कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी वसीला से कुछ नहीं मांगते, या नहीं मांगना चाहिए। आप सल्लल्लाहु वसल्लम के वसीले से भी अल्लाह से कुछ नहीं मांग सकते, आप डायरेक्ट मांगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद कि आप सब खैरियत से होंगे, अल्लाह के पनाह में होंगे। दोस्तों, अपने माँ बाप की खिदमत करो, अगर वो हैं तो उनकी इज़्ज़त करो, उनकी तीमारदारी करो और उनसे दुआएं लो। दोस्तों, मेरे लिए भी दुआ करें। आज ज़रा गला जाम है, ठंड लग गई है गले को, पता नहीं कह पाऊँगा या नहीं। दोस्तों, मैं कोई आलिम नहीं हूँ, लेकिन कुछ बातें हर मुसलमान को जैसे मालूम होता है, मुझे भी कुछ मालूमात है, तो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ। आपको वो बातें पसंद हैं, आपको अच्छा लगे, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें, और बात नागवार गुजरे कमेंट करें। जो भी बातें हैं कमेंट करें, जो भी आपको बोलना हो वो आप बताएं। दोस्तों, मैं एक बात सुन के पक गया हूँ। अब तो ऐसा हो गया है कि कुछ जमात के लोग, कुछ फिरके ऐसे भी हैं जो कहते हैं नौज़ बिल्लाह कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी वसीला से कुछ नहीं मांगते, या नहीं मांगना चाहिए। आप सल्लल्लाहु वसल्लम के वसीले से भी अल्लाह से कुछ नहीं मांग सकते, आप डायरेक्ट मांगे। तो मेरे ज़हन में एक बात आता है कि वसीला क्या आप बता सकते हैं या आप जानते हैं? खुदा या अल्लाह जो पहले कैसा था या अब कैसा है, क्या आपने देखा है? क्या अल्लाह को आपने एहसास किया है? क्या अल्लाह को आपने छुआ है? क्या अल्लाह की बातें सुनी हैं? आप ये सब तो बिल्कुल ही नहीं जानते, ना सुन सके, ना बोल सके, ना सुन सके। यानी आपके जिस्म में जो सिक्स सेंस है, जिससे आप कुछ पता लगाते हैं, किसी के छूने का, सूंघने का, सुनने का, देखने का, ये जो सेंस है, इस 6 सेंस में आप कोई एक सेंस से भी आप बता सकते हैं कि अल्लाह से आप राब्ता कायम किए है या आपका टच हुआ है? नहीं ना। ये फिर आपको कैसे पता अल्लाह है? तो दोस्तों, अल्लाह जो है, अल्लाह एक है, पाक और बेअयब है, उस जैसा कोई नहीं। वही सबको मारने वाला है और वही जिलाने वाला है। अल्लाह जब दुनिया बनाए, जिब्राइल के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में मैसेज भेजे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह को पहचाना, जाना, माना, और अल्लाह ने उनको जो कुछ बातें बताना था उनके ऊपर कुरान नाजिल किए, और अल्लाह को बताए कि भाई हम खुदा है, हम अल्लाह है, हम एक है, सब हमारी इबादत करो, हमारी इबादत करो और हमसे ही मांगो। अब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, देखिए दोस्तों, कुछ बात आपको अगर नाजेबा लगे तो ऐसा कुछ फतवा मत दे देना। मैं कोई आलिम नहीं हूँ, मैं एक दिल की बातें जो आपके सामने रख रहा हूँ।
ہر بات پہ فتویٰ مت دیے، میری باتیں سنیے، غلط ہے تو مجھے بتائیے، میں درست کر لوں گا، مان لوں گا کہ غلط ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اور میری زبان سے صحیح نکل بھی نہیں رہی، پیرالائز پیشنٹ ہوں، صحیح سے زبان سے تلفظ ادا نہیں ہوتا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ جب بتائے کہ سب میری ہی بندگی کرے، میری اطاعت کرے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب ہم ایمان لائے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا اللہ ہے، تو ہم نے مانا اللہ ہے۔ انہوں نے کہا اللہ ایک ہے، تو ہم نے مانا اللہ ایک ہے۔ انہوں نے کہا اللہ بے نیاز ہے، تو ہم نے مانا۔ گویا کہ انہوں نے جو کچھ بھی بتایا، اللہ کی عبادت کرو، ہم کرتے ہیں، بہت لوگ نہیں بھی کرتے لیکن مانتے ضرور ہے کہ اللہ ایک ہے۔ تو پہلے ہم کس بات پہ یقین کیے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک پر ہم یقین کیے، کیونکہ وہ جھوٹ نہیں بولتے تھے، انہوں نے کہا ہے تو میں نے تہ دل سے مانا ہے، انہوں نے کہا ایک ہے تو میں نے مانا ایک ہے، وہی مارتا ہے وہی جلا، یعنی جو کچھ بھی وہ بولے ہم نے آنکھ بند کر کے مانا۔ تو اللہ اگر چاہتا، یہ کیا ہوا؟ اللہ جو میسج ہم تک پہنچائے تو یہ وسیلہ ہوا نا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم تک سارا پیغام پہنچائے۔ اگر اللہ ہم کو پیدا کر سکتا ہے، ہمارے دماغ دے سکتا ہے، آج جیسے انجینئر کسی چیز کو پروگرام کرتا ہے تو ایک چپس لگا دیتا ہے، جس کے ذریعہ جیسے ایک روبوٹ بنایا تو اس میں ایک چپس لگا دیا تو وہ سب کام انجام دیتا ہے، وہ سامنے والوں کو باس مانتا ہے۔ تو اللہ اگر دماغ دیا تو دماغ میں ایسا کچھ ڈال بھی دیا ہوتا تاکہ اللہ کو ہم ڈائریکٹ پہچانتے، ڈائریکٹ بات کرتے، ڈائریکٹ سمجھتے۔ اللہ کو ضرورت کیا تھی؟ سہارے کی، وسیلے کی ضرورت کیا تھی؟ کوئی ضرورت کی ضرورت، اللہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ سب کچھ کر سکتا ہے، ہم نے مانا۔ لیکن بہت سی باتیں جو اللہ نہیں کر سکتا۔ اللہ مر سکتا ہے؟ نہیں۔ اللہ جھوٹ بول سکتا ہے؟ نہیں۔ اللہ ایسے بہت سے کام ہیں جو اللہ نہیں کرتا۔ تو گویا بات یہ ہوا، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ ایک انسان کو بناتا تو اس میں ساری خوبیاں دے دیتا، اور ان کو کسی وسیلے کی ضرورت نہیں۔ اور اللہ اس کے ذریعے یہ بھی ثابت کر رہا ہے کہ ہم وسیلے سے بندوں تک پہنچے، نہیں تو بندوں پہچانتا ہی نہیں۔ بندے پہچانتا بھی نہیں۔ تو پھر ایسا ہو جاتا کہ ہم ہیں تو خدا ہے، اور خدا ہے تو ہم ہیں۔
لیکن یہاں یہ بات تو نہیں ہے. یہاں اللہ نے بتایا کہ انسان سے پہلے فرشتے کو پیدا کیا گیا. اللہ کی عبادت فرشتے کرتے ہیں. ہم نہ ہوتے تو فرشتے پیدا کیے، فرشتے عبادت کرتے، آج بھی کرتے. تو اللہ تو ذریعہ دیکھ رہے، وسیلہ دیکھ رہے. اللہ خود وسیلے سے ہر چیز بھیج رہا ہے.